अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। उम्मीद करती हूँ आपने अपना कल का काम कर लिया होगा और जो आपको होमवर्क दिया गया था वो भी आपने राइट कर लिया होगा। 10th क्लास होमवर्क करने के बाद आप उसकी पिक बना के केपीएस के नंबर पे सेंड करें। देन हम चेक करके आपको रिमार्क्स दे सकेंगे, रिस्पॉन्स कर सकेंगे कि क्या मिस्टेक्स है इसमें और कहाँ मसला मसाइल है। ठीक है? तो लेक्चर छोड़ना नहीं है, आप लोगों ने साथ का साथ लर्न कर लेना है। अगर फिर भी टाइम बचता है कि आपने लेक्चर अच्छे से लर्न कर लिया, होमवर्क भी कर लिया, तो आपने पीछे से रिवाइज कर लेना है जो चैप्टर आपको नहीं आता, जिस चैप्टर में आपको इशू है। चलें आज के टॉपिक की तरफ आते हैं। डेट लगा लें बेटा। घरेलू सनत से ये कल हम पढ़ चुके हैं, घरेलू सनत को पढ़ चुके हैं। यहाँ यहाँ तक डेट लगा लें। पेज 74। पाकिस्तान में तवानाई के मुख्तलिफ वसाइल की अहमियत, इससे ऊपर तक यहाँ तक। ठीक है? इंडस्ट्रीज़, टैक्सीला वगैरह शामिल हैं। यहाँ तक डेट लगा लें, यहाँ तक आज का लेसन है। घरेलू सनत कल हम डिस्कस कर चुके थे कि ये छोटी सनत होती है, घर पर ही अफराद जो होते हैं वो काम करते हैं। तो आज की जो सनत है वो है छोटी सनत। इससे मुराद ऐसी सनत है जिसके लिए कोई बाहरी मशीनरी दरकार नहीं होती। छोटी सनतों में कौन कौन सी आ जाती है, जैसे मुर्गी खाना है, डेयरी फार्मिंग, मछली पालना और आटे की मशीनें वगैरह, ये सारी इसमें आ जाती हैं। ठीक है? ये भी शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है, छोटी सनत से क्या मुराद है। नेक्स्ट है छोटी सनत के मसाइल। ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। छोटी सनत के क्या मसाइल हैं? पहला इनका मसला ये होता है कि लोग अनपढ़ होते हैं या फिर पढ़े लिखे होते हैं, बहुत कम पढ़े लिखे होते हैं, इसलिए वो जदीद टेक्नोलॉजी का इन्हें इस्तेमाल नहीं आता, इससे फिर फ़ायदा नहीं उठा सकते। दूसरा पॉइंट ये है, इनका मसला दूसरा ये है कि मार्केट की तलब के मुताबिक, जैसे मार्केट आए रोज़ अशिया में जिद्दत आ रही है, लेकिन ये लोग जो है अपने घरों में बैठ के काम कर रहे होते हैं या फिर जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं कर रहे होते हैं, तो मार्केट की तलब के मुताबिक इनकी अशिया में जिद्दत नहीं होती और इनके मायार में भी कमी होती है। सेकंड इसका मसला ये है। तीसरा मसला ये है, बड़ी सनतों के मुकाबले ज़ाहिर सी बात है, अगर कोई बड़ी सनत है तो वो तो उनकी अशिया में जिद्दत भी होगी, क्योंकि उन्होंने जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया होगा और मार्केट की तलब के मुताबिक उनका मायार भी अच्छा होगा। तो बड़ी सनतों से मुकाबला होता है और मंडियों तक अच्छा, इनकी रसाई भी मंडियों तक मुश्किल से होती है। इसका जो चौथा मसला है वो ये है, बिजली, गैस और तवानाई के दूसरे वसाइल के हसूल में मुश्किलात। इनको कभी बिजली का मसला रहता है, गैस का मसला रहता है, तवानाई, ये सारे मसाइल इनके ख़त्म ही नहीं होते। नेक्स्ट है, ये जो छोटी सनतें होती हैं इनको बैंक जल्दी से कर्ज़े नहीं दे रहे होते, अगर दे भी रहे होते हैं तो उनका सूद बहुत भारी होता है। इसके अलावा ये अपनी अशिया की मार्केटिंग भी सही तरीके से नहीं कर सकते। छोटी सनत के मसाइल को हल करने के लिए स्मॉल इंडस्ट्रीज़ कॉरपोरेशन कायम किया गया है, जिसका मकसद छोटी और घरेलू सनतों के कर्जा जात और दीगर मसाइल को हल करने में दरपेश रुकावटों को दूर करना है। ये गवर्नमेंट की तरफ से एक स्टेप किया गया था, स्मॉल इंडस्ट्री कॉरपोरेशन। ज़रूरत इस अमर की है कि मुल्क की माशी तरक्की के लिए छोटी सनतों को हौसला अफजाई की जाए, उनके मैार को बुलंद किया जाए। सही है? ये इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, इसको आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है बड़े पैमाने की सनत। बड़े पैमाने, जैसे कि इसके नेम से ही ज़ाहिर हो रहा है कि बड़े पैमाने की सनत है। इसमें कौन कौन सी सनतें आ जाती हैं? टेक्सटाइल, अद्वियात, सीमेंट, सिगरेट, एयर कंडीशनर, बसें, कारें, पेट्रोलियम और इससे मुतल्लिका अशिया पैदा करने वाली सनतें, ऑटोमोबाइल, कीमियाई खाद्य तैयार करने की सनतें, मोबाइल फ़ोन, मोटरसाइकिल बनाने की सनत, टीवी, चीनी और कुकिंग ऑयल वगैरह बनाने में शामिल है। टेक्सटाइल हमारी सबसे बड़ी सनत है। टेक्सटाइल ये कपड़ा वगैरह जहाँ पे बन रहा होता है, धागा वगैरह बन रहा होता है, हमारी माशियत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। टेक्सटाइल का शोबा मैन्युफैक्चरिंग अशिया तैयार करने के ये अशिया कितने परसेंट तैयार कर रहा है? 46% हमें अशिया फराहम कर रहा है और इसके साथ 38% ये है अफराधी कुव्वत को रोज़गार फराहम कर रहा है। सनतों का एक फ़ायदा ये भी होता है कि ये लाखों अफराद को रोज़गार के मौक़े फ़राहम कर रहे होते हैं।
حکومت کو بڑی صنعت کی طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے، کیونکہ اس میں زراعت کے برعکس کم اتار چڑھاؤ آتا ہے۔ زراعت میں تو ایسے ہوتا ہے نا کہ اگر کبھی بارش زیادہ ہوتی ہے یا پھر کوئی بھی مسئلہ بنا ہے تو زراعت میں اتار چڑھاؤ بہت زیادہ آتا ہے، جبکہ اس میں اتنا نہیں ہوتا۔ ماضی میں بجلی اور گیس کی قلت اور کرونا یعنی کووڈ-19 کی وجہ سے صنعتوں کو مشکلات کا سامنا رہا، لیکن اس وقت بجلی کی فراہمی میں بہتری کی وجہ سے صنعتوں کا بحالی کا عمل شروع ہو چکا ہے، جو بتدریج اپنی پوری صلاحیت پر چلنے لگی ہیں۔ اس عمل سے بے روزگاری میں ملکی اور معاشی ترقی میں اضافہ، اور بے روزگاری میں ان کے ختم ہو جاتی ہے تقریباً، اگر یہ صنعتیں وغیرہ صحیح سے کام کر رہی ہیں نا، اتنے سارے لوگوں کو روزگار فراہم کر رہی ہیں، تو بے روزگاری ختم ہونے کے کافی چانسز ہیں اور ملکی معاشی ترقی میں بھی اضافہ ہوگا۔ دفاعی صنعت کی ترقی ملک کے دفاع کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ دفاعی صنعت کی ترقی سے معاشی سرگرمیوں میں تیزی آتی ہے، ہزاروں افراد کو روزگار کے مواقع ملتے ہیں، دفاعی ساز و سامان کی درآمد میں کمی سے زر مبادلہ کی بچت ہوتی ہے اور زر مبادلہ میں اضافہ ہوتا ہے، جس سے اندرون ملکی کرنسی کی شرح مبادلہ بہتر ہوتی ہے۔ پاکستان کی دفاعی صنعت بڑی پرانی اور اہم ہے۔ یہ ملکی ضروریات کے مطابق اسلحہ، گولہ بارود اور دیگر دفاعی سامان تیار کرتی ہے۔ اس میں ہیوی میکینیکل کمپلیکس ٹیکسٹائل، پاکستان آرڈنینس فیکٹریز، واقعات اور ہیوی انڈسٹریز ٹیکسٹائل وغیرہ شامل ہے۔ یہاں تک آج کا لیسن ہے، اور جو ہوم ورک کرنا ہے وہ آپ نے پیج نمبر 81 ایکسرسائز میں شارٹ کوسچن ہے 4، دفاعی صنعت سے کیا مراد ہے؟ اس کا آنسر ہے پیج نمبر 73، ٹھیک ہے، 73 پیج اینڈ سے ہے۔ دفاعی صنعت کی ترقی ملک کے دفاع کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہاں سے پیج نمبر ہے 74 یہاں تک وغیرہ شامل ہیں، ٹھیک ہے، ہیوی انڈسٹریز ٹیکسٹائل وغیرہ شامل ہیں، یہاں تک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی شارٹ کوسچن جو ہے، شارٹ کوسچن نمبر 4 آپ نے ہوم ورک کرنا ہے، آج کی ڈیٹ لگا کے اس کو اچھا سا ہوم ورک میں رائٹ کر لیں۔ لانگ کوسچن نمبر 7، پاکستان میں چھوٹی صنعت کو فروغ دے کر غربت میں کیسے کمی لائی جا سکتی ہے؟ اس میں آپ یہ کر لیجئے گا، پہلے چھوٹی صنعت کی ڈیفائن، ٹھیک ہے، کہ اس سے مراد ایسی صنعتیں ہیں جس کے لیے کوئی بھاری مشین درکار نہیں ہوتی، جو کبھی ہمیں ڈسکس کر چکے ہیں، تو اس کی ڈیفائن کر لیجئے گا چھوٹی صنعت کی۔ پھر اس کے بعد اس کے مسائل، جو مسائل ہیں نا ان کو حل کر دیا جائے تو اس صنعت میں ترقی لائی جا سکتی ہے اور غربت کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ پہلا ان کا مسئلہ یہ ہے کہ لوگ ان پڑھ ہیں، تو ہم اس کو کس طرح سے حل کر سکتے ہیں کہ لوگوں کو بنیادی تعلیم دی جائے اور تاکہ وہ جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے اس سے استفادہ حاصل کر سکے، صحیح۔ دوسرا یہ ہے کہ انہیں بتایا جائے کہ اشیاء مارکیٹ کے مطابق ان کی اشیاء میں جدت ہونی چاہیے اور مارکیٹ کے معیار کے مطابق ہونی چاہیے، اور وہ کس طرح سے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے ان ساری چیزوں کو بنا سکتے ہیں۔ تیسرا یہ ہے کہ منڈیوں تک ان کی رسائی جو ہے وہ آسان کی جائے اور اس طرح کے روڈز وغیرہ سب کچھ بنایا جائے تاکہ ان کو آنے جانے میں کوئی دشواری پیش نہ آئے۔ اس کے علاوہ بجلی، گیس اور توانائی کے یہ والے سارے حصول ان کو فراہم کیا جائے اور ان میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے لوڈ شیڈنگ وغیرہ کا یا پھر گیس اور توانائی وغیرہ کی، یہ ساری چیزیں ان کو فراہم کی جائیں۔ نیکسٹ کا 5واں یہ ہے کہ بینکوں سے ان کو قرضے ملتے نہیں ہیں، ملتے ہیں تو پھر ہیوی سود کے ساتھ ملتے ہیں، تو یہ ہے کہ اس طرح کے بینک بنائے جائیں جو صرف چھوٹی صنعتوں کو ہی قرضے پرووائڈ کریں اور وہ سود سے بھی پاک ہو، تبھی ان کو ہم لوگ ترقی کی راہ پر لا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان کے مارکیٹنگ کا بھی ایک پراپر طریقہ ہونا چاہیے کہ جہاں وہ اپنی مارکیٹنگ کر سکیں۔ یہ اینڈ والی بھی لکھ لیجئے گا 3 لائنز کے پاکستان چھوٹی صنعت کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اسمال انڈسٹری کارپوریشن قائم کیا گیا ہے، یہ والا سارا دیکھ لیجئے گا، صحیح۔ جو ان کے مسائل ہیں نا ان کو حل کر کے تو ہم اس صنعت میں ترقی لا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔
آج کل ایسا نہیں، یہاں تک تھا آپ نے اس کو بہت اچھے سے لرن کرنے کے بعد اس کو نیٹ کلین نوٹ بک میں نوٹ کر لینا، آج کی ڈیٹ لگانی ہے، ٹاپک رائٹ کرنا ہے اور اس کے علاوہ سبجیکٹ بھی رائٹ کرنا ہے۔ فی امان اللہ، خلاص، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔